हमारे दरमियान गोरखपुर सरजमीन से ताल्लुक़ रखने वाले एक नौजवान शायर जो तहत में भी पढ़ने का हुनर जानते हैं और तरन्नुम में भी। मेरी मुराद फैज़ गोरखपुरी साहब से। मैं फैज़ को इन मिसरों से ज़हमत कलाम देना चाहता हूँ कि सूखे हुए गुलों से तबस्सुम टपक पड़े, सूखे हुए गुलों से तबस्सुम टपक पड़े, पत्थर की मूर्ति से तकल्लुम टपक पड़े, और शायर ये जादूगर है कि लिखकर कोई गज़ल कागज़ निचोड़ दे तो तरन्नुम टपक पड़े। माइक पर जनाब मोहतरम फैज़ गोरखपुरी। तेरी चाहत से मैं इनकार करूं, कैसे करूं? तेरी चाहत से मैं इनकार करूं, कैसे करूं? तेरी चाहत से मैं इनकार करूं, कैसे करूं? डर ज़माने से है इक़रार करूं, कैसे करूं? डर ज़माने से है इक़रार करूं, कैसे करूं? ख्वाब में देखूं या तस्वीर के बोसे ले लूं, ख्वाब में देखूं या तस्वीर के बोसे ले लूं। सोचता हूँ मैं तुझे प्यार करूं, कैसे करूं? सोचता हूँ मैं तुझे प्यार करूं, कैसे? तेरी चाहत से मैं इनकार करूं, कैसे करूं? डर ज़माने से इक़रार करूं, कैसे करूं? ख्वाब में देखूं या तस्वीर के बोसे ले लूं। सोचता हूँ मैं तुझे प्यार करूं, कैसे करूं? और ये शेर बतौर ख़ास है जी अता तवज्जो चाहूँगा तमाम शोरे करम और सामीन से। जी अता तेरे जलवों को छुपाए है दुपट्टा तेरा, तेरे जलवों को छुपाए है दुपट्टा, तेरे जलवों को छुपाए है दुपट्टा तेरा, तेरे जलवों को छुपाए है दुपट्टा तेरा, तेरे जलवों को छुपाए है दुपट्टा तेरा। और दिल ये कहता है कि दीदार करूं, कैसे करूं? दिल ये कहता है कि दीदार करूं, कैसे करूं? और ये शेर मैं ख़ास तौर से नौजवानों के हवाले पेश करता हूँ। अगर शेर अच्छा लगे तो अपने दुआओं से ज़रूर नवाज़े पेश करता हूँ बतौर ख़ास मुलाज़ा। जी अता कि तू जो लैला है तो मजनू की सिफत है मुझ में। क्या कहने हैं वे, तू जो लैला है तो मजनू की सिफत है। तू जो लैला है तो मजनू की सिफत है मुझ में। तू जो लैला है तो मजनू की सिफत है मुझ में। तू जो लैला है तो मजनू की सिफत है मुझ में। और चाके दामन से जुदा तार करूं, कैसे करूं? चाके दामन से जुदा तार करूं, कैसे करूं? और दिल की कीमत यहाँ कोई नहीं देने वाला, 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 दिल की कीमत यहाँ कोई नहीं देने वाला। और खुद को रुसवा सर बाजार करूं, कैसे करूं? खुद को रुसवा सर बाजार करूं, कैसे करूं?
آخری شیخ میں شاہ جی عطا تیری نظروں کے کئی تیر ہے دل کے اندر، تیری نظروں کے کئی تیر ہے دل کے اندر، تیری نظروں کے کئی تیر ہے دل کے اندر، تیری نظروں کے کئی تیر ہے دل کے اندر، اور شدت درد کا اظہار کروں کیسے کروں، شدت درد کا اظہار کروں کیسے کروں، گر زمانے سے ہے اقرار کروں کیسے کروں۔ دوستو مقطع حاصل کرتا جی ہوں، عطا میری دنیا تصور میں تو ہے بھی نہیں، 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 فیض تجھ کو میں گرفتار کروں کیسے کروں، فیض تجھ کو میں گرفتار کروں کیسے کروں، تیری چاہت سے میں انکار کروں کیسے کروں، گر زمانے سے ہے اقرار کروں کیسے کروں۔ واہ واہ واہ، بہت بہت شکریہ جناب فیض گورکھپوری صاحب۔ حاضرین، فیض گورکھپوری کی شاعری جو ہے بالکل نبی تولی شاعری ہے، بہت سنجیدگی کے ساتھ بہت خوبصورت الفاظ سے انہوں نے اپنی غزل کو سجایا تھا۔ فیض جب شعر پڑھ رہے تھے کہ تیری خواب دیکھوں یا تصویر کے بوسے لے لوں، خواب دیکھوں یا تصویر کے بوسے لے لوں، سوچتا ہوں کہ تجھے پیار کروں یا نہ کروں۔ کیا سادگی ہے اور کیا معصومیت ہے، پیار کرنا بھی چاہتے ہیں اور ظاہر بھی نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے اس موقع پر مولانا حضرت موہانی کا وہ شعر یاد آ گیا جو بہت مشہور ہے۔ انہوں نے بالکل اسی طرح کا شعر کہا تھا کہ یہ بھی آداب محبت میں گوارا نہ کیا، یہ بھی آداب محبت میں گوارا نہ کیا، اس کی تصویر بھی سینے سے لگائی نہیں گئی۔ دوستو، اس خوبصورت مشاعرے میں ہمارے بہت اچھے دوست، ایک اچھے شفیق ناصر حاجی محمود صاحب درمیان میں ہمارے آئے ہیں، میں ان کا استقبال کرتا ہوں، خوش آمدید۔ آگے بات بڑھاتا ہوں۔ فیض نے یہ کہا تھا کہ تیرے جلوے کو تیرے جلوے کو چھپاتا ہے دوپٹہ تیرا۔ دوپٹے پر کسی نے بڑا خوبصورت شعر کہا ہے جو آج وقت کی ضرورت ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ شاعر نے کہا ہے کہ بہ جائے جو آنکھوں سے وہ کاجل کیا ہے، بہ جائے جو آنکھوں سے وہ کاجل کیا ہے، ٹھکرا دے جسے پاؤں وہ پائل کیا ہے، اور اس دور کی تہذیب سے پوچھو یہ سوال، اس دور کی تہذیب سے پوچھو یہ سوال، سینے سے ڈھلک جائے وہ آنچل کیا۔